वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने रमज़ान में अवाम के लिए खुसूसी पैकेज का ऐलान कर दिया। हुकूमत की जानिब से वज़ीर आज़म रमज़ान पैकेज पर अमल दरामद की हिकमत अमली तैयार। मरियम नवाज भी छा गई और शहबाज शरीफ भी छा गया। मरियम नवाज ने फौरी तौर पर 10,000 रुपए फी खानदान को देने का ऐलान किया है। उधर से शहबाज शरीफ की जानिब से 13,000 रुपए फी खानदान देने का फैसला कर लिया गया है। जी हाँ, इस रमजान पैकेज में अवाम को ज्यादा से ज्यादा नकद कैश देने की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। रमजान पैकेज के तहत ATM कार्ड बनना शुरू हो चुके हैं, निगहबान रमजान कार्ड बनना शुरू हो चुके हैं और मुतल्लिका DC ऑफिस में भी पहुंचना शुरू हो चुके हैं। उधर से वजीर आजम साहब के रमजान रिलीफ पैकेज की रजिस्ट्रेशन के मुतालिक 80-70 की प्रोसेस को भी आन किया जा रहा है और साथ में सूबा सिंध ने भी 25 अरब रुपए की खती रकम से रमजान पैकेज का इजरा कर दिया है। और खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है कि 12,500 रुपए की रकम फी खानदान दी जाएगी। तो इस बार हुकूमतों की जानिब से इतना बड़ा रमजान पैकेज क्यों जारी किया जा रहा है और इतनी बड़ी रकम आवाम को क्यों मिल रही है, आइए इस बारे में भी बात करते हैं और साथ में आपको ये भी बताएंगे कि कुछ लोग ऐसे हैं जिनको कभी भी किसी रमजान पैकेज में अहल नहीं किया जाता, उनको कोई इमदाद नहीं मिलती, तो वो कौन से लोग हैं और इस बार उनको इस रमजान पैकेज 2026 में अहल किया जाएगा या नहीं, ये भी आपको बताएंगे। और सिर्फ यही नहीं, आपको साथ में ये भी बताया जाएगा कि आप रमजान पैकेज का हिस्सा कैसे बन सकते हैं, चाहे पहले आप अहल हों या ना हों। इस बार आप रमजान पैकेज का हिस्सा किस तरीके से बन सकते हैं, कौन सा ऐसा तरीका है कि आपको फौरी तौर पर रमजान पैकेज में अहल करवाए और आपको फौरी तौर पर नकद कैश भी मिले। तो आज इंशाल्लाह इस पर भी बात करेंगे। आप तमाम लोग जो रमजान पैकेज में अहल होना चाहते हैं वो मालूमात को गौर से सुने, जो रमजान पैकेज में अहल नहीं होना चाहते वो वीडियो को छोड़ के जा भी सकते हैं क्योंकि आपका वक्त भी काफी कीमती है। इसलिए हम चाहते हैं कि सिर्फ वही लोग जो रमजान पैकेज का हिस्सा बनना चाहते हैं वो अभी से इसी YouTube चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में रमजान पैकेज लिखें और इस मालूमात को गौर से सुनेंगे तो इंशाल्लाह रमजान पैकेज में जरूर अहल होंगे। और रमजान पैकेज के तहत सिर्फ 5 या 10,000 की रकम नहीं, 15 से 20,000 रुपए की रकम उन्हें जरूर दी जाएगी। जी हाँ, आप जानते हैं कि वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ की जानिब से 13,000 रुपए हर खानदान को देने का ऐलान किया गया है और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने 12,500 रुपए की रकम देने का ऐलान किया है। सिंध हुकूमत ने अभी तक रकम के हवाले से फैसला करना है लेकिन 25 अरब रुपए की खती रकम रमजान पैकेज के लिए मुख्तस कर दी है। पंजाब हुकूमत ने 47 अरब रुपए की खती रकम से 10-10 हजार रुपए फी खानदान देने का ऐलान किया है। तो आप तमाम लोग इतनी बड़ी रकम हासिल करने के लिए अपने शनाख्ती कार्ड की रजिस्ट्रेशन करवाएंगे और अपने मोबाइल नंबर की रजिस्ट्रेशन करवाएंगे तो आप अहल होंगे, अदरवाइज आपको इतनी बड़ी रकम से कुछ भी नहीं मिल पाएगा। तो आप कैसे और कब से अप्लाई कर सकते हैं इस बारे में भी आपको बताते हैं। अच्छा, कुछ लोग ऐसा करते हैं कि उनको पता नहीं होता कि रजिस्ट्रेशन शुरू हुई है या नहीं, वो ऐसे ही 80 70 81 71 या किसी कोड पर अपना शनाख्ती कार्ड नंबर भेजना शुरू कर देते हैं जिससे ना ही उनको कोई जवाब आता है ना ही उनकी रजिस्ट्रेशन होती है। बस ऐसे ही SMS चार्जेस वो लिए जा रहे होते हैं कि तकरीबन 2 या 3 रुपए एक मैसेज भेजने के चार्ज किए जाते हैं। तो हमेशा से हम आपको यही कहते आए हैं कि आपने जब भी रजिस्ट्रेशन करवानी हो तो सबसे पहले आप ये तो मालूम करें कि रजिस्ट्रेशन शुरू भी हुई है या नहीं। जब रजिस्ट्रेशन शुरू हो उसके बाद आप फौरी रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपको फौरी तौर पर जवाब भी मिलेगा क्योंकि ये टेक्निकल चीजें हैं। जब तक इनको हुकूमत की जानिब से इजाजत ना हो या इनकी बहाली फाली ना हो तो उस वक्त तक आप जितने भी मैसेज करें आपको कोई फायदा नहीं होगा। इसलिए हम आपको ये भी बता रहे हैं कि 80-70 की रजिस्ट्रेशन जो है वो वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ के रमजान रिलीफ पैकेज के लिए मुख्तस की गई है और पंजाब हुकूमत ने जो है इस हवाले से PSER को ही बुनियाद रखा है और PSER के तहत तमाम लोगों में 10-10 हजार रुपए की रकम तकसीम करने का फैसला किया है क्योंकि फ्रेश डेटा हुकूमत के पास पहुंच चुका है। और इस हवाले से पंजाब हुकूमत ने भी नया कोड जारी करना है जिस पर सिंपली आप अपना ID कार्ड भेजकर अपनी अहलियत चेक कर सकेंगे कि आपका ये निगहबान कार्ड आया हुआ है या नहीं। अगर आया हुआ है तो आपने वसूल कैसे करना है। देखें जी, वसूल करने के हवाले से ये है कि वो आपके घर पर पहुंचाया जाएगा, आपको अपना निगहबान कार्ड लेने के लिए कहीं जाना नहीं पड़ेगा। बड़ी खुशखबरी तो ये है कि इस बार घर रहते हुए आपको इस माह सियाम में, माह रमजान में आपको नकद रकम दी जाएगी, नकद कैश दी जाएगी। लाइनों कतारों वाला सिस्टम तो वैसे ही खत्म कर दिया गया। तो आइए इस हवाले से आगे चलकर मुकम्मल तफसील में बात करते हैं, आसान अल्फाज में सब कुछ आपको बताते हैं। अगर आप रमजान पैकेज का हिस्सा बनना चाहते हैं या पहली बार चैनल पर आए हैं या अभी तक चैनल
चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब करके इस चैनल के मेंबर बन जाइए, अभी से इस चैनल का हिस्सा बन जाइए। ये आपका अपना चैनल है, इस पर आपके फायदे की बात होती है, लिहाजा आप फौरी तौर पर चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में रमजान पैकेज भी लिख दें। और हाँ, अब आगे चलते हैं। आप अगर गौर करेंगे तो ये मालूमात आपके लिए फायदा मंद होंगी, अगर आप गौर नहीं करेंगे तो फिर क्या फायदा होना है। बस थोड़ा सा आपने गौर भी करना है और मालूमात को समझना भी है और उस पर अमल भी करना है। चलते हैं तफसील की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुश आमदीद कहता हूँ। अब हर वो बंदा जिसका सिम वाला शनाख्ती कार्ड है या सिंपल शनाख्ती कार्ड है, मतलब शनाख्ती कार्ड बना हुआ है, तो उस बंदे को हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से 13,000 रुपए दिए जाएंगे। अगर आप भी इस प्रोग्राम के हकदार ठहरे तो आपको इंशाअल्लाह अगले एक हफ्ते के अंदर अंदर ये 13,000 रुपए जो है मिलना भी शुरू हो जाएंगे। चाहे आप पंजाब से ताल्लुक रखते हैं, चाहे आप सिंध से ताल्लुक रखते हैं, चाहे आप बलूचिस्तान से हैं, चाहे आप गिलगित बल्तिस्तान, आजाद जम्मू कश्मीर या खैबर पख्तूनख्वा से हैं, आप जहां से भी हैं, इससे कोई परवाह नहीं है। आपको हुकूमत की जानिब से 13,000 रुपए की रकम जरूर दी जाएगी। और उधर मरियम नवाज साहिबा की जानिब से हिस्ट्री का सबसे बड़ा रमजान निगहबान पैकेज जारी कर दिया गया है, जिससे आप लोगों को 10,000 रुपए की रकम भी मिल रही है, साथ में निगहबान कार्ड भी मिल रहा है। और निगहबान कार्ड जो है वो सिर्फ रमजान पैकेज के लिए आपको नहीं दिया जा रहा। आप ये एक थोड़ा सा खुद सोचिए कि एक ATM कार्ड आपको दिया जा रहा है, क्या वो वन टाइम पेमेंट के लिए दिया जा रहा है कि बस आप रमजान पैकेज के 10,000 रुपए निकालेंगे और फिर इसको फेंक देंगे, इसको फिर मतलब आपको कोई जरूरत नहीं होगी इसकी? नहीं भाई, ऐसा नहीं है। आपको 10,000 रुपए की रकम भी इस कार्ड से निकलवानी है और उसके बाद इस कार्ड को महफूज करके अपने पास रखना है। इस बार हुकूमतों की जानिब से आप तमाम लोगों को ईद उल फित्र के मौका पर ईदी देने का फैसला भी हो सकता है, ठीक है। अगर ईदी का प्रोग्राम आएगा तो वो भी आपको इसी कार्ड के जरिए दी जाएगी। इसके अलावा जो है आप तमाम लोगों के लिए खुसूसी तौर पर रमजान के बाद हर महीने राशन की इमदाद भी जारी की जाती रहेगी। तो इस हवाले से इंशाल्लाह हम साथ साथ आपको बताएंगे, लेकिन वो लोग जो अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को लाजमी सब्सक्राइब करेंगे उनको तो हर हाल में हम इंशाल्लाह इस तरह के रमजान पैकेजेस या राशन स्कीम्स में जरूर ऐड करवाएंगे। अगर आप भी ऐड होना चाहते हैं तो फिर चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि आपको भी रमजान पैकेज का हिस्सा बना के इतनी बड़ी रकम दी जाए, क्योंकि इस बार तमाम सूबाई हुकूमतों की जानिब से भी और वफाकी हुकूमतों की जानिब से भी अलग अलग रमजान पैकेजेस जारी किए जा रहे हैं। तो इतने बड़े रमजान पैकेजेस आप तमाम लोगों के लिए हैं। इस बार एक बेहतरीन फैसला ये भी हुआ है कि एक तो लाइन उतारों वाला झंझट खत्म हुआ, दूसरा कटौती वाला झंझट खत्म हुआ, तीसरा ये झंझट भी खत्म हुआ कि वो अमीर तरीन लोग या जुगाड़ी लोग जो प्रोग्राम्स का हिस्सा बन जाते थे हालांकि हकदार नहीं होते थे, उनको भी कोई जगह नहीं मिलेगी, उनको भी रमजान पैकेज में अहल नहीं किया जाएगा। वो ऐसे ही मारे मारे फिर रहे होंगे, उनको कोई मदद नहीं मिलेगी, ठीक है। अभी अगर पंजाब की बात करें तो भाई पंजाब में एक मुस्नद डेटा PSR सर्वे के तहत हुकूमत के पास पहुंचा है और इस सर्वे की बुनियाद पर सब कुछ वाज़ेह तौर पर हुकूमत के सामने है, उनकी आंखों के सामने है कि भाई कौन बंदा कितने पानी में रह रहा है, कितना अमीर है, कितना गरीब है। तो उसके मुताबिक ही वो इंतखाब करेंगे। 42 लाख खानदानों का इंतखाब करना कोई मामूली बात नहीं है, ठीक है। ये एक ऐसा फिगर है कि आप सोच सकते हैं कि इतनी बड़ी आवाम को हुकूमत की जानिब से पहले सिलेक्ट भी किया जाएगा, उनकी सिलेक्शन के बाद उनके अलग अलग मोबाइल नंबर्स पर कॉल भी की जाएगी, तस्दीकी मैसेज भी उन्हें भेजा जाएगा कि भैया आपका निगहबान कार्ड भेजा जा रहा है। और फिर उस निगहबान कार्ड के हवाले से भी खुशखबरी ये है कि ये आपके घर पर पहुंचाया जाएगा, डोर टू डोर ये टीमें जाएंगी और दस्तक देकर आपको ये कार्ड दे के आएंगी, एक्टिवेट भी करेंगी और साथ में आपका पिन कोड वगैरह भी जनरेट होगा और फिर आपको साथ में प्रोसीजर भी समझाएंगे कि भाई आपने अपनी रकम कैसे निकलवानी है। देखिए, इस पूरे प्रोसेस को अगर आप समझते नहीं हैं, ऐसे ही मालूमात एक कान से सुन के दूसरे से निकाल देते हैं, तो फिर आपके लिए ये प्रोसेस मुश्किल बन जाएगा। आपको 10,000 रुपए की रकम लेने में काफी सारी मुश्किलात आ जाएंगी। अगर आप गौर करेंगे, समझेंगे, अभी से चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो साथ साथ हम आपको ये मुकम्मल तरीक़ाकार बताते रहेंगे कि भाई आपने रमजान पैकेज का निगहबान कार्ड ले लिया है तो उसकी रकम कैसे निकलवानी है, या वफाकी हुकूमत के रमजान पैकेज के तहत 13,000 का मैसेज आया है तो वो आप रकम कैसे निकलवा सकते हैं। तो इस बारे में आपको इसी चैनल का हिस्सा लाजमी बनना होगा। तो फिर अभी सब्सक्राइब करके इस चैनल का मेंबर बन जाइए ताकि आपको भी आपके फायदे की अपडेट फौरी तौर पर मिलती रहे। और अभी एक सवाल आप तमाम लोगों से ये है कि आपने हमें लाजमी बताना है कि पिछले साल आपको 10,000 रुपए का चेक मिला था मरियम नवाज साहिबा के 10,000 रुपए का चेक जो रमजान निगहबान पैकेज के तहत दिया गया था। अगर आपको 10,000 रुपए की रकम मिली थी तो कमेंट्स में 10,000 लिख दें, अगर नहीं मिली थी तो कमेंट्स में 9 लिख दें। इसी तरह कमेंट करने से पहले चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपका कमेंट हम तक जरूर पहुंचे, क्योंकि इस बार फैसला ये भी हुआ है कि पंजाब से ताल्लुक रखने वाले ऐसे तमाम हज़रात जिनको पिछले साल 10,000 रुपए मिले थे, उनको सिर्फ एक छोटा सा काम करके इस रमजान पैकेज में भी जरूर
ضرور اہل کر دیا جائے گا اور اس سال بھی انہیں اس پے آرڈر کی بجائے ایک نگہبان کارڈ ملے گا اور اس کے تحت جو ہے 10,000 روپے کی رقم دے دی جائے گی۔ تو اس لیے ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ کمنٹس میں ہمیں لازمی بتائیے کہ آپ کو پچھلے سال 10,000 روپے ملے تھے یا نہیں ملے تھے۔ جن لوگوں کو ملے تھے ان لوگوں کے لیے بھی خوشخبری ہے، کمنٹ کرنے کے بعد ہم آپ کو بتائیں گے، اور جن لوگوں کو کچھ نہیں ملا وہ کمنٹس میں نو لکھیں، ان کو بھی کمنٹ کرنے کے بعد ایک خوشخبری دیں گے۔ انشاءاللہ وہ تمام لوگ بھی اب رمضان پیکج 2026 کا حصہ بن کر 10,000 روپے کی رقم لے سکتے ہیں۔ اور ہاں، کمنٹ کرنے سے پہلے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں گے تو آپ کا کمنٹ ہم تک ضرور پہنچے گا۔ ایک اور بڑی اپڈیٹ یہ بھی دے دیں کہ اس بار PSR کی بنیاد پر بغیر اپلائی تمام لوگوں کو جب اہل کیا گیا تو لوگ اس حوالے سے پریشان بھی ہیں کہ بھئی ہمارا پتہ نہیں سروے صحیح ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا۔ تو بھئی اس حوالے سے آپ کو بتا دیں کہ جن لوگوں کا ڈیٹا صحیح نہیں تھا، مس میچ ہوا، تو ان لوگوں کا ڈیٹا دوبارہ سے اب ریسٹور بھی کیا جا رہا ہے اور دوبارہ ان کے گھر پہنچ کر ٹیمیں جو ہیں اس کو درست کر رہی ہیں۔ تو اس کریکشن کے بعد جو ہے آپ تمام لوگوں کا ڈیٹا دوبارہ بھی حکومت کے پاس پہنچ جائے گا، اور جن لوگوں کا ابھی تک سروے مکمل نہیں ہوا ان لوگوں کے لیے بھی سہولت دی گئی ہے کہ وہ فوری طور پر PSR کی ہیلپ لائن 08000234 پر کال کر کے اپنے علاقے کا، اپنے ضلع تحصیل کا نام بتائیں اور ان کو بتائیں نمائندگان کو کہ بھئی آپ کا سروے نہیں ہوا، تو وہ جلد از جلد ٹیم کو آپ کے ہاں بھیجیں گے اور آپ کا سروے مکمل کروائیں گے، جس کے بعد انشاءاللہ آپ کا رجسٹریشن والا جھنجھٹ جو ہے یہ بھی ختم ہو جائے گا۔ پھر انشاءاللہ آپ کو رمضان پیکج میں حقدار ہونے کی صورت میں اہل بھی کر دیا جائے گا، فوری طور پر نقد رقم بھی دے دی جائے گی۔ اور اس حوالے سے چونکہ 10,000 روپے دیے جا رہے ہیں اور ادھر سے 47 ارب روپے کی خطیر رقم سے یہ بجٹ پیش کیا گیا ہے، اور یہ 47 ارب روپے کے حساب سے تو 47 لاکھ لوگوں کو یہ رقم ملنی چاہیے تھی، لیکن 42 لاکھ لوگوں کو 10,000 روپے مل رہے ہیں، اور اوپر کے بجٹ سے آپ تمام لوگوں کے تحصیل میں بھی اس بار مریم نواز صاحبہ کے دسترخوان لگائے جائیں گے، رمضان دسترخوان مریم کے مہمان کے نام سے۔ تو یہ دسترخوان جو ہے ہر تحصیل میں لگائے جائیں گے اور ڈیلی بیسس پہ ہزاروں کے قریب روزہ داروں کی افطاری کروائی جائے گی۔ تو آپ کے قریب ترین بھی یہ دسترخوان کا اہتمام کیا جا رہا ہے، آپ بھی وہاں سے جا کر افطاری کر سکیں گے، اور رمضان بازار بھی لگائے جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ نے اپنے شہروں میں دیکھا ہوگا کہ رمضان بازاروں کے حوالے سے تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں اور انتظامیہ تمام کاموں کو جلد از جلد نپٹانے کی کوشش کر رہی ہے۔ تو اس حوالے سے یہ اربوں روپے کی خطیر رقم جاری کرنے کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ ماہ صیام میں عوام کو کسی قسم کی کوئی مشکلات نہ آئیں، لہٰذا اس بار یہ جو 10,000 روپے کی رقم مل رہی ہے یہ بھی آپ تمام لوگوں کے لیے ہے، تو یہ آپ نے لازمی وصول کرنی ہے۔ اگر آپ ہمارے چینل کو، اسی چینل کو، یوٹیوب چینل سکل مینٹر کو سبسکرائب کر لیں گے تو آپ کو ہر وہ اپڈیٹ ضرور ملے گی جس سے آپ کا فائدہ ہوگا، جس سے آپ رمضان پیکج میں ضرور اہل ہوں گے۔ ٹھیک ہے، اچھا، وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کے رمضان پیکج کی بات کی جائے تو 13,000 روپے فی خاندان تو دیے جا رہے ہیں، لیکن اس کے لیے 30 ارب روپے کی خطیر رقم جو ہے وہ بھی مختص کر دی گئی ہے، اور اس حوالے سے 17 لاکھ کے قریب خاندانوں کو پہلے مرحلہ میں 13,000 روپے دیے جائیں گے، اور رمضان پیکج میں ہی یہ ادائیگیاں شروع ہو جائیں گی، اور یہ ادائیگیاں جو ہیں ڈیجیٹل ویلٹس کے ذریعے ہوں گی۔ ڈیجیٹل ویلٹ سے اسی طرح بالکل جیسے پچھلے سال آپ کو 99 سے میسج آیا آپ کی سم پر، اور اس سم کے ذریعے آپ کو رقم ملی، آپ کا ID کارڈ کی ویریفیکیشن کی گئی، ID کارڈ جن لوگوں کے ایکسپائر تھے ان لوگوں کو رقم لینے میں مشکلات کا سامنا رہا، تو اس لیے اس بار بھی آپ اپنے ID کارڈ چیک کروا لیں، اگر تو ایکسپائر ہیں آپ نے نادرا سے جا کر اپڈیٹ کروا لینے ہیں، اگر ایکسپائر نہیں ہے تو بس آپ سم اور اپنا شناختی کارڈ جو ہے وہ اپنے پاس رکھیں۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ بڑی اپڈیٹ یہ بھی ہے کہ اگر آپ نے BISP میں کبھی اپنا کوئی سروے کروایا تھا تو پھر تو آپ کو ضرور اس رمضان پیکج کا حصہ بنایا جائے گا۔ اگر مطلب جو نئے شادی شدہ جوڑے ہیں جن کا ابھی تک کوئی ریکارڈ بھی حکومت کے پاس موجود نہیں ہے، BISP کے لیے بھی انہوں نے اپنی کوئی رجسٹریشن نہیں کروائی، تو ان لوگوں کے لیے تھوڑا مسئلہ آ سکتا ہے کہ ان کو امداد نہیں ملے گی۔ باقی وہ لوگ جو پہلے سے کبھی کبھار کسی امدادی پروگرام کا حصہ بنے یا کہیں انہوں نے BISP کا سروے کروایا یا پنجاب سے ہیں تو PSR سروے کروایا، تو اس سروے یا رجسٹریشن کی بنیاد پر انہیں اس رمضان پیکج کا حصہ ضرور بنایا جائے گا۔ ٹھیک ہے، کیونکہ وفاقی حکومت کے رمضان پیکج کا ڈیٹا جو ہے وہ BISP سے لیا جا رہا ہے، اور BISP کا ڈیٹا بھی ایک مستند ڈیٹا ہے۔ اب تو ری سروے بھی شروع ہو چکے ہیں، ڈائنامک سروے کروانے والے لوگوں کو زیادہ ترجیح دی جاتی ہے۔ اب ایسا بھی نہیں ہے کہ ڈائنامک سروے کروانے والا ہر بندہ جو امیر ہے وہ بھی اہل ہوگا، جو غریب ہے وہ بھی اہل ہوگا، تو ایسا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اس میں سے بھی غریب عوام کا انتخاب کیا جائے گا، لیکن وہ لوگ جنہوں نے اپنا ڈائنامک سروے نہیں کروایا ہوا ان کو بھی ضرور اہل کیا جائے گا، لیکن ان کی جانچ پڑتال بعد میں ہوگی، پہلے ان لوگوں کو ترجیح دی جاتی ہے جن کا نیا سروے ہے۔ ٹھیک ہے، فریش ڈیٹا کے مطابق تو کنفرم ہو جاتا ہے، جیسے کہ ہم پنجاب کے بارے میں بتا رہے تھے کہ پنجاب کا سروے تو پچھلے 6 ماہ کے اندر ہوا ہے، تو حکومت کے پاس پچھلے 6 ماہ کے اندر کا ریکارڈ موجود ہے، تو ظاہری سی بات ہے انہیں پتہ چل سکتا ہے کہ بھئی کون حقدار ہے کون حقدار نہیں ہے۔ تو اسی کی نسبت اگر دیکھا جائے کچھ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اہل ہونے والی فیملیز ہیں، ان کا سروے تو کئی سال پہلے ہوا تھا، تو اب ان کے مالی حالات کیا چل رہے ہیں یہ تو حکومت کو نہیں نہ پتہ، اس لیے وہ زیادہ ری سروے یا نئے سروے والوں کو ترجیح دیتے ہیں اور اس کے مطابق ہی وہ آپ کو امداد جاری کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ
علاوہ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ اگر آپ نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے اپنی رجسٹریشن کروائی ہوئی ہے اور اب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا حصہ نہیں ہے تو پھر بھی آپ رمضان پیکج کا حصہ ضرور بنیں گے، لیکن اس کے لیے 80-70 کی رجسٹریشن کی بحالی فعالی کی اپڈیٹس لیتے رہیں۔ چینل کو ابھی سے سبسکرائب کر لیں تاکہ ہم فوری طور پر آپ کو بتا سکیں۔ تو اس کے بعد جو ہے جو ہی رجسٹریشن شروع ہوتی ہے آپ اپنی رجسٹریشن کروائیں گے، فوری طور پر آپ کو اہلیت بتا دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ جو لوگ اہل ہوں گے وہ اپنی متعلقہ سم کو اپنے موبائل میں ایکٹیو رکھیں گے اور متعلقہ سم پر انہیں میسج آئے گا کہ بھئی آپ کی رقم آ چکی ہے 13,000 کی، ٹھیک ہے۔ پھر وہ میسج میں ہی آپ کو بتائیں گے کہ فلاں بینک کے ریٹیلر یا ایجنٹ کے پاس چلے جائیں اور وہاں سے جا کر اپنی رقم نکلوا لیں۔ تو جب اس طرح کا میسج آپ کو آ جائے تو پھر پریشانی ہی نہیں ہے، پھر آپ کو حکومت کی جانب سے جو بھی رقم ملنی ہے وہ فوری طور پر جاری کر دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ اور اس حوالے سے آپ نے کسی قسم کی کوئی کٹوتی نہیں کروانی، ٹھیک ہے، کیونکہ وزیر اعظم شہباز شریف کے رمضان پیکج میں کٹوتی کے چانسز اس وقت بڑھ جائیں گے جب آپ کسی ریٹیلر یا ایجنٹ کے پاس جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس لیے جو لوگ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی والٹ سم لے چکے ہیں ان کے لیے تو تھوڑا آسان ہے، لیکن جن لوگوں کے پاس اپنی سم نہیں ہے یا مطلب ہے تو انہیں کنفرم نہیں ہے کہ بی آئی ایس پی کے لیے ان کا کون سا موبائل نمبر جو ہے رجسٹرڈ ہے، تو وہ اپنا وہ موبائل نمبر ضرور ایکٹیو رکھیں گے جس پر پچھلے سال 99 سے میسج آئے تھے اور 10,000 روپے کی رقم دی گئی تھی۔ لہٰذا اس حوالے سے آپ نے ان موبائل نمبرز کو بھی ایکٹیو رکھنا ہے، اپنے آئی ڈی کارڈز جو ہیں وہ بھی آپ نے اپنے پاس ہی رکھنے ہیں تاکہ جو ہی رقم آئے یا آپ لینے کے لیے جائیں تو آپ کو بار بار اپنے یہ آئی ڈی کارڈ ڈھونڈنا نہ پڑے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو اس حوالے سے تھوڑا ایکٹیو رہنا ہوگا کیونکہ اس بار بھی ایسا ہے کہ جن لوگوں کو رقم نہیں ملی یا جو لوگ آخری روزے تک اپنی رقم نہیں لے پاتے تو ان کی یہ رقم واپس چلی جائے گی، ٹھیک ہے۔ جب واپس چلی جاتی ہے رقم تو پھر وہ کبھی بھی آپ کو نہیں ملتی۔ پچھلے سال بھی ایسا ہوا تھا کہ جن لوگوں کو 5,000 روپے ملے تھے جنہوں نے وصول کر لیے تھے وہ تو ٹھیک، نہیں تو آخری روزے کے بعد وہ رقم واپس چلی گئی تھی، ٹھیک ہے۔ یا 5 یا 10 دن آپ کو مزید دے دیے جاتے ہیں لیکن وہ رقم ضرور واپس چلی جاتی ہے جب آپ نہیں لیتے وقت کے اندر۔ اور ہاں، ایک اور اہم ترین سوال آپ تمام لوگوں سے یہ ہے، آپ کے لیے خوشخبری بھی ہے کہ پچھلے سال آپ کو 5,000 روپے کی رقم ملی تھی وزیر اعظم شہباز شریف کے رمضان ریلیف پیکج کے تحت، کیا آپ کو 99 سے میسج آیا تھا؟ اگر ہاں تو کمنٹس میں 5,000 لکھ دیں، اگر 5,000 روپے ملے ہیں تو کمنٹس میں 5,000، اگر نہیں ملے ہیں تو کمنٹس میں نو لکھ دیں۔ تو جن لوگوں کو 5,000 ملے ہیں ان کے لیے بھی بہت بڑی خوشخبری ہے جو کہ کمنٹ کرنے کے بعد آپ کو بتائی جائے گی، اور جن لوگوں کو 5,000 نہیں ملے وہ کمنٹس میں نو لکھیں اور کمنٹ کرنے کے بعد انہیں بھی ایک بڑی خوشخبری سنائیں گے اور ایک طریقہ کار بھی بتائیں گے کہ وہ انشاءاللہ اس بار بھی وزیر اعظم صاحب کے رمضان ریلیف پیکج کا حصہ بن کر حکومت پاکستان کی جانب سے 5,000 کی بجائے 13,000 روپے کی رقم وصول کریں گے۔ تو اس حوالے سے انشاءاللہ باقی تمام صوبوں کی رجسٹریشن کا آغاز بھی انشاءاللہ بہت جلد ہونے والا ہے۔ اگلی ویڈیوز میں انشاءاللہ آپ تمام لوگوں کے لیے بڑی خوشخبری ہیں، تو وہ تمام خوشخبریوں کے لیے ابھی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں کیونکہ وہ صرف اور صرف ان لوگوں کو ملیں گی جو ابھی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں گے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں نئی معلومات کے ساتھ، تب تک ہمیں دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔